लड़कों की तरफ से डिमांड क्या होती है, किस तरह की लड़की उनको चाहिए? सोनी भी होए, उच्ची भी होए, लंबी भी होए, तिखी नक भी होए तो लंबे वाल भी हों। आजकल फैमिली नहीं देखी जा रही, फैमिली का स्टेटस देखा जा रहा है। अपने खानदान को ये दिखाना है कि हमने किस जगह पे रिश्ता किया, कितना ऊंचा हाथ मारा है। ये चीज़ है। ये एक फतह समझते हैं कि हमने हाथ ऊंचा मारा। उस लड़की का बाप शायद बुढ़ापे में उतना स्टेबल हुआ होगा जितना स्टेबल वो एक अपना हस्बैंड तलाश करना चाह रही है। ये खानदान, ये फैमिली, ये ठीक है आप रिश्ता कर लें, तो आप पे इन्हिसार अब भी कुछ लोग करते हैं या नहीं करते? किन लड़कियों के रिश्ते ढूंढने में प्रॉब्लम आती है? और लंबी लड़की के रिश्ते में भी प्रॉब्लम आती है अगर हाइट ज्यादा हो, लड़के शॉर्ट। थोड़ी सी एज ओवर एज बच्ची हो जाए तो अगर कोई 40-45 का भी होगा तो वो हमें कहेगा कि 30 साल से नीचे ही मुझे लड़की मिले। दूसरी शादी करना चाहते हैं, उनकी डिमांड्स क्या होती हैं? वो भी रिश्ते आसानी से मिल जाते हैं? मैरिज ब्यूरो के पास जो आते हैं ना दूसरी शादी करने के लिए, वो नए नए अमीर हुए होते हैं ज्यादातर। यूनिवर्सिटी कॉलेजेस की लड़कियां भी इंडिपेंडेंटली तैयार हो जाती हैं। आजकल के दौर में ये होता है कि लड़की वाले या लड़के को साथ लेके चले जाते हैं और आपस में उनके कहते हैं गपशप लगा, जो फिल्मों में हम देखते हैं। रियल लाइफ में भी ऐसा होता है? जो व्लॉगिंग कर रही हैं बच्चियां आजकल और बड़ी खूबसूरत और बड़ा अच्छा मेकअप और ये वो, उनको देख के लड़कों का माइंड सेटअप चेंज हो चुका है कि जात बरादरी को रिश्ता करते हुए लोग मद्देनजर रखते हैं। लोगों कुछ होती है कंडीशंस कि नहीं साड़ी असी जट्टा ते जट्टा जी रिश्ता करना, राणिया ते राणिया जी रिश्ता करना। बच्ची या बच्चे का रिश्ता करवाने के लिए किन चीज़ों को मद्देनजर रखना चाहिए? रिश्ता करने के लिए कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप पहले से चेक कर लें तो आपको बाद में परेशानी नहीं हो? इस्तिखारा करें। मैं बच्चियों और बच्चों को कहूँगी कि तहज्जुद में अपने लिए अच्छे ज़ौज की दुआ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की गलबात एक बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है। टॉपिक हमेशा से इंपॉर्टेंट होते हैं, सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन आज के जो टॉपिक है वो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि आपकी ज़िंदगी का फ्यूचर, आपकी खुशियों का महवर, आपकी वो कह लें कि आपकी जो मुस्तकबिल का जो दारोमदार है वो आज की जो गुफ्तगू होने वाली है उस पर डिपेंड करता है। क्योंकि इंसान जो खुश रहते हैं उसमें एक चीज़ बड़ी कॉमन होती है कि अगर वो घर में खुश हैं तो सही खुशी को एंजॉय कर सकते हैं। यानी अगर घर में खुश इस तरह होते हैं कि अगर आपका साथी, आपका लाइफ पार्टनर अच्छा है, तो लाइफ पार्टनर कैसे चुना जाता है? कुछ लोग तो खुद चुन लेते हैं, और जहाँ खुद नहीं चुना जा सकता वहाँ पे पुराने ज़मानों में तो वो कहते थे ना कि वो होते थे बचोलने। फिर लेकिन आज के दौर में जैसे जैसे वक्त बदला तो यहाँ पे मैच मेकर्स आ गए। मैच मेकर किस तरह आपके असल मैच से, सही मैच से आपको मिलवाते हैं, ये आज की डिस्कशन है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं रहीला खुर्रम साहबा जो कि मैच मेकर हैं, और ये इनका एक मैगज़ीन भी है द मैरिज कंसल्टेंट के नाम से। बहुत ज़बरदस्त मैगज़ीन है, मैंने देखा। तो आज उनसे हमने इस हवाले से गुफ्तगू करनी है। बहुत बहुत शुक्रिया रहीला भाभी, आप तशरीफ़ लाई और आज हमने आपको दावत दी कि आज आए और ज़रा ये बताएं ना जी कि किस तरह आप मैच मेकिंग करती हैं। पहले तो ये बताइएगा आप इस शोबे में आई कैसे, क्यों ये ऑप्ट कर लिया आपने? वो जो पुराने ज़माने में वो चोलन वाला होता था काम, आज आपने मैच मेकर बन गई, बताएं ज़रा। बहुत शुक्रिया नहीं भाई, आपने मुझे इनवाइट किया और इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए। हर शोबा जो होता है वो एक हमारी ज़िंदगी में बड़ी अहमियत रखता है। इसी तरह जैसे कि आपने मुझे पुराने ज़माने में बता दिया कि विचोलन्स होती थी और मरासी होते थे, और आजकल मैच मेकर आ रहे हैं। लेकिन मरासी नहीं, मरासी तो चले वैसे आप कह सकते हैं नाई मरासी। जी जी, सभी नाई मरासी मसला करें हम, मतलब उनको कोई क्रिटिसाइज नहीं कर रहे जी। इस फील्ड में वही लोग काम करते थे, लेकिन आजकल के अगर आप हिसाब से देखें तो वो इंडिया की पुरानी फिल्में देखें ना, तो उसमें अभी भी आजकल भी चल रहे होंगे वो चोलने ने बुलाओ जी रिश्ता लब के लिए आए, उन पे बड़ा डिपेंड करते थे वो। जी बिल्कुल करते थे, लेकिन आजकल बड़ी हाई प्रोफाइल लेडीज भी इस काम में आ गई हैं। और मैच मेकर को अगर हम मेकर ना कहें, एज अ कंसल्टेंट ले तो ये ज़्यादा सही लफ्ज़ होगा। ठीक है, मेकर तो खुदा ताला की ज़ात है, रिश्ते बनाने वाले अल्लाह ताला है। हम जस्ट एक वसीला, एक सबब, अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करते हैं फैमिली टू फैमिली। और इसको ये भी कह सकते हैं कि हम डिजिटल विचोलन्स हो गए। ठीक है, ऑनलाइन काम करते हैं और बड़े अच्छे तरीके से और
फैमिली की रिक्वायरमेंट को देखते हुए उनको रिश्ता कैसे आ गई आप इस फील्ड में, कैसे ऑप्ट किया? हाँ, इस फील्ड में ऑलमोस्ट मुझे 12-15 साल तो हो चले हैं, लेकिन ये था कि थोड़ी सोशल थी, लोगों ने कोई काम कह देना तो उसको बस अपनी जिम्मेदारी बना के करना ही करना है। तो इसी तरह किसी ने रिश्ता बता दिया तो एक उस बंदे को लेके मैं सारों से पूछती थी, इसके लिए कोई रिश्ता है, इसके लिए कोई रिश्ता है। तो उस तरह से फिर मेरा ये काम स्टार्ट हुआ। फिर मेरी एक फ्रेंड थी, उन्होंने मुझे कहा कि आप इस तरह से कर रही तो क्यों नहीं इसको प्रोफेशनल तरीके से लेके चलो। तो इस तरह फिर मैं पहले वैसे आप खुदाई खिदमत करती थी, किसी ने काम कह दिया तो मतलब आपने शुरू हो गई कि चले ठीक है जी, आपने कहा जी आप इसको हर तरह से खुदाई खिदमत अल्हम्दुलिल्लाह नेचर है इस तरह की कि अगर किसी ने कोई जिम्मेदारी लगा दी है तो उसको पूरा करना है। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा ये भी बताइएगा कि आप अब तक कितने का आप रिश्ते करवा चुकी हैं और कितने के लोग सेटिस्फाई हैं? नहीं भाई, तादाद तो मैं एग्जैक्ट आपको नहीं बता सकती, लेकिन काफ़ी रिश्ते स्टार्ट हुआ नेबर्स से, वहाँ से काफ़ी लोगों के रिश्ते करवाए अल्हम्दुलिल्लाह। अब उनके बच्चे हैं और स्कूल गोइंग बच्चे हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह शायद ही कोई एक आधा मेरे करियर में कोई हो जो इस नहज पे पहुंचा हो कि उनकी सेपरेशन हुई हो। अल्हम्दुलिल्लाह सारे कामयाब रिश्ते, सारे कामयाब अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप जो आपको डिमांड्स, अगर मैं आप पूछूं कि आजकल के दौर में ज़्यादा रिश्ते वो ढूंढने वालों की लड़कों की तरफ से डिमांड क्या होती है, किस तरह की लड़की उनको चाहिए होती है? लड़कियों के हवाले से लड़कों की और उनकी माओं की और उनकी बहनों की डिमांड सारा कुछ मिला के अगर हम कहें तो उनको एक फुल पैकेज चाहिए होता है। लड़के को हसीन लड़की चाहिए, माँ को खूबसूरत बहू चाहिए, ठीक है, बहनों को खूबसूरत भाभी चाहिए, खूबसूरती के अलावा प्रोफेशनल डिग्री होनी चाहिए। अगर कोई लड़का इंजीनियर है या बीए पास भी है ना तो उसकी डिमांड ये होगी मुझे डॉक्टर ही चाहिए। अच्छा, ठीक है, डॉक्टर अब डॉक्टर से करना चाह रही होती हैं। हमारे पास मोस्टली जो आर्मी से रिश्ते आते हैं उनकी डिमांड भी डॉक्टर ही होती है, यानी कि फुल पैकेज, सोनी भी होए, ऊंची भी होए, लंबी भी होए, तिखी नक भी होए तो लंबे वाल भी हों, तो सारा कुछ ही लोगों को चाहिए होता है जब जो कि नहीं हो सकता। अच्छा, नहीं कॉम्प्रोमाइज। अच्छा, ये भी ज्यादा वो कहते हैं ना कि पैसे वाली भी हो, वो भी डिमांड होती है। स्टेटस कॉन्शियस, जो इनका अपना स्टेटस अच्छा है, जिनका वो चाहेंगे जाहिर है हमसे भी ऊपर का स्टेटस हो। ब्रांड कॉन्शियस लोग हो चुके हैं, एलीट क्लाइंट्स हैं और ब्रांड कॉन्शियस है, यानी कि अपने से नीचे लेवल पे नहीं जाना। पोश एरिया हो, अगर मैं 8 कनाल में रहता हूँ तो मैंने 4 कनाल में नहीं जाना, अगर मैं 1 कनाल में रहता हूँ तो मैं 5 मरले में नहीं जाऊँगा। अच्छा, ये प्रॉब्लम बिल्कुल है। अच्छा, आपके जो बात से मुझे अंदाजा हुआ कि 10 मरले वाला जाएगा कि मैंने 10 मरले वाले ये 1 कनाल में रिश्ता करना है जी, वो 5 मरले में नहीं जाएगा जी। नहीं, 10 मरले वाला 5 मरले में फिर चला जाएगा, कनाल वाला 5 मरले में कभी भी नहीं जाएगा। अच्छा, ये घर के साइज से रिश्ते तय किए जाते हैं? जी बिल्कुल ऐसा हो रहा है। आजकल फैमिली नहीं देखी जा रही, फैमिली का स्टेटस देखा जा रहा है, शराफत नहीं देखी जा रही, पैसा देखा जा रहा है। लड़की वाले लड़कों में क्या चीज़ देखना पसंद करते हैं? लड़के का मुस्तकबिल, लड़के की खूबसूरती, लड़के की जेब, या फिर लड़के का बड़ा घर या वालिदैन का कारोबार? किन चीज़ों पे लड़की वाले फोकस करते हैं? लड़की वालों का फोकस एजुकेशन, कैरियर और वेल सेटल्ड। खूबसूरती भी अपनी जगह एक इतनी ज्यादा नहीं करने, चलो ठीक है, मैटर करती है। अगर बहुत खूबसूरत कोई लड़की है या फैमिली खूबसूरत चल रही है, उनके पहले से दामाद कोई खूबसूरत हैं तो फिर उनको भी ये होता है। अच्छा, ये भी करता है अगर पहला दामाद खूबसूरत है तो अगला भी खूबसूरत ही आना चाहिए, अगला भी सोना होएगा। हाँ, तो जो पहला खूबसूरत नहीं अगला खूबसूरत, कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। अच्छा, हाँ जी। तो ये है कि लड़का वेल सेटल्ड होना चाहिए। अगर आपकी कोई मिडिल क्लास से भी बच्ची है ना तो वो भी कहेगी कि मुझे कोई शहजादा ही मिले, ठीक है, फाइनेंशियली स्टेबल लड़का। और अगर मैं बात करूं कि उसका बाप, उस लड़की का बाप शायद बुढ़ापे में उतना स्टेबल हुआ होगा जितना स्टेबल वो एक अपना हस्बैंड तलाश करना चाह रही है। अच्छा, ये इसी तरफ आ रहा था। ये देखिए, जो इंसान की स्टेबिलिटी है, जो इंसान कामयाब होता है, वो शादी आप करना चाह रहे हैं 25 से 30 के दरमियान, यूजुअली यही एज होती है शादी की। लेकिन जाहिर है सेटल लाइफ उस वक्त आपका आगाज होता है और आप आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते हैं, फिर जाके कहीं आप सेटल होते हैं लाइफ में। तो ये थोड़ी सी अजीब सी ख्वाहिश नहीं होती कि मैं फुल सेटल्ड बंदा होएगा तो ऐसी शादी करें? बिल्कुल रियलिस्टिक नहीं है ये अप्रोच, रियलिस्टिक है ही नहीं। आप देखें, आप लड़के देखिए, हमारे दीन में है कि 3 चीजें देखो जिनकी बेस पे आप रिश्ता करो। सबसे पहले हसब नसब,
दूसरा खूबसूरती, तीसरा उसकी दीनदारी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम दीनदारी को तरजीह दो जी, ठीक है। लेकिन अब उलट हो गया टोटली। कोई नहीं पूछेगा आपका बच्चा नमाज पढ़ता है क्या, आपके बच्चे ने कुरान पढ़ा है और दीन को कितना समझता है, ये सारी चीज़ें पीछे रह जाती हैं। जाके देखा जाता है कि आपका घर का सेटअप क्या है, आपका ड्राइंग रूम किस तरह से सेट है, आप चाय कैसे पेश करते हैं, आप ट्रॉली कैसे लगाते हैं, आप किस तरह से सर्व करते हैं, बच्ची की हाइट क्या है, और लड़के के बात करने का अंदाज़ कैसा है, बदतमीज़, ये तो खैर देखना भी चाहिए कि तमीज़ और ये चीज़ें मैटर करती हैं, लेकिन जिसके पास अच्छा मोबाइल है, अच्छी गाड़ी है, उस लड़के को प्रेफरेंस दी जाती है। कितना परसेंट दोनों तरफ से, लड़की वालों की तरफ से या लड़के वालों की तरफ से, लोग इस चीज़ को फोकस करते हैं कि कितना बाखलाक हमारा जो भी हम जा रहे हैं, जिस तरफ भी जा रहे हैं, वो घराना, उनकी अखलाकियात कितनी हैं, उनकी कदरें कैसी हैं, वो जो कहते हैं ना कि इक़दार उनकी कैसी हैं, जो हम पहले नस्लों में देखते थे यार कि इनकी घर की बहू के साथ ये क्या सलूक कर रहे हैं, ये देखते हैं, ये भी चेक करते हैं। चेक किया जाता है। कहते हैं कि अगर लड़की का रिश्ता लेने के लिए जाए तो उसकी माँ और उसकी नानी को देखें, माँ और नानी को देखें कि वो किस तरह से, ऐसा है। ये तो पुराने ज़मानों में कहते थे, लेकिन अब भी लोग देखते हैं, लेकिन फिर भी मटेरियलिस्टिक ज़्यादा हो गए हैं, इतना ज़्यादा नहीं फोकस करते इन चीज़ों के ऊपर, बस ज़ाहरी शोशा के ऊपर जाते हैं रिश्ता करते हुए। और यही कोशिश होती है कि दिखावा हमने करना है, अपने ख़ानदान को ये दिखाना है कि हमने किस जगह पे रिश्ता किया, कितना ऊंचा हाथ मारा है। अच्छा, ये चीज़ है, ये एक फतह समझते हैं कि हमने हाथ ऊंचा मारा। हाँ जी, बिल्कुल फतह समझते हैं, दिखावा। लड़की वाले या लड़के वाले? दोनों। हाय हाय हाय। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे और भी है कि पुराने ज़माने में जो हमने शुरू में बात की थी ना कि वो चुलनों पे बड़ा इन्हिसार करते थे, वो कहते नहीं जी फैमिली बड़ी अच्छी है ना, ख़ानदान बड़ा अच्छा। आज के दौर में जो आप मैरिज कंसल्टेंट का काम करते हैं, जो आप लोग हैं, इन पे कितना रिलाई करते हैं लोग? आपकी बात पे आपने कह दिया कि मैंने चेक कर लिया, ये खानदान, ये फैमिली, ये ठीक है, आप रिश्ता कर लें, तो आप पे इन्हिसार अब भी कुछ लोग करते हैं या नहीं करते? या अपनी वो ड्यू डिलिजेंस करते हैं, या अपने म्यार को देखते हैं, या अपने उनका एक पैमाना है उस पे परखते हैं? नहीं भाई, हम जितना भी किसी फैमिली के बारे में कह लें कि हम इसको पर्सनली भी जानते हैं और इसको सालों से हम लोग इनके साथ मेल जोल है हमारा इनका, फिर भी एक तो मैं खुद भी ये कह देती हूँ कि मेरे कहने पे आपने रिश्ता नहीं करना। मैं आपको ज़ाहिरी उनकी बता सकती हूँ कि वो कैसे हैं, फैमिली कैसी है, लेकिन फिर भी आपने लड़के या फैमिली के बारे में अपनी तसल्ली, अपनी इन्वेस्टिगेशन खुद करनी है। ठीक है। अगर आपकी तसल्ली होगी तो आप इस जगह पे रिश्ता करें, अगर नहीं तसल्ली तो फिर आपने नहीं करना। इवन समटाइम्स ये होता है कि मुझे अपनी ही फैमिली में कोई ऐसी बात पता चल जाती है जो मेरे अपने क्लाइंट होते हैं, जो कि मुझे मुनासिब नहीं लगती, तो मैं दूसरी फैमिली को खुद भी मना कर देती हूँ। मेरा फोकस इस पे नहीं है कि रिश्ता हो जाए, और मुझे तो फीस आनी है, मुझे क्या मसला है, हो जाए रिश्ता, लेकिन मेरा ये फोकस इस चीज़ पे होता है कि नहीं, अगर कोई गलत बात है तो मैं इंटीमेट कर दूँ दूसरी फैमिली को कि आप देख लें, मेरी नज़र में ये चीज़ आई है। अच्छा, आपको फीस की आपने बात की, आपकी कितनी फीस लेते हैं? कोई ऐसा कभी हुआ कि आपने रिश्ता करवा दिया, लोग फीस लेके भाग गए, आपको फीस ही नहीं दी, कहा हमने तो खुद ही मिल गए, डायरेक्ट हो गए? हाँ, होता है। क्योंकि लोग अक्सर पाकिस्तान में डायरेक्ट होना हर काम में ज्यादा पसंद करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, बाद में वो इनके रिश्तेदार निकल आते हैं। हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, मिलवाया हमने होता है, लेकिन रिश्तेदारी बात, वो ये हमारी पुप्पी के बच्चे के ताई की चीज शादी पे आए थे, वहां से हमें पता चला कि जी ऐसे होता है। तो फिर आप क्या करती हैं अगर कोई पैसे ना दे तो? कोई बात नहीं, हम सब शुक्र करते हैं। नहीं, कोई ऐसा लीगल वे नहीं होता क्या? नहीं, देखिए, हम फॉर्म वगैरह साइन करवाते तो है, लेकिन फिर हम इतनी लिटिगेशन वगैरह में क्यों पड़े, टाइम ही नहीं होता इतना। नॉर्मल एक कंसल्टेंट की फीस कितनी होती है? डिपेंड करता है, कंसल्टेंट टू कंसल्टेंट एंड फैमिली टू फैमिली, कि हम कौन सी फैमिली को डील कर रहे हैं। लोअर मिडिल क्लास में से कम फीस? लोअर मिडिल क्लास मेरे पास तो उस तरह से होती नहीं है, क्योंकि मिडिल क्लास, अपर मिडिल से। अच्छा, मिडिल क्लास भी नहीं आप डील करती? मिडिल क्लास भी बहुत रेयर, नहीं मिडिल क्लास नहीं, क्योंकि फीस क्राइटेरिया थोड़ा सा हाई है, तो फिर एक साल में या एक महीने में कितने आप मैच बना लेती हैं, कितनी फीस ले लेती हैं? तुम्हारी कितनी है, डायरेक्टली पूछ लूं? ठीक है,
وہ تو میرا خیال ہے نہیں بتائی جا سکتی، کبھی زیادہ کبھی کم، اس طرح سے چلتا ہے. رجسٹریشنز کافی آ جاتی ہیں، اور کئی دفعہ رشتے مہینے میں کئی ہو جاتے ہیں، اور کئی دفعہ 2-3 مہینے میں بھی کوئی رشتہ نہیں ہوتا. پہلا سٹیپ آپ کسی نے بھی آیا، میرا مطلب بیٹا بیٹی یا کوئی رشتہ دار بہن بھائی اس کی شادی، پہلا سٹیپ کیا آتا ہے آپ کے پاس؟ رجسٹریشن کرواتے ہیں. جی پھر آگے اس میں کتنا ٹائم میں ایک جو وہ کہہ لیں نا کہ ایک جو اسائنمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے، وہ کتنی دیر لگتی ہے اندازاً؟ کمپلیٹ ہونے کی گارنٹی بالکل نہیں دے سکتا، کوئی بھی نہیں دے سکتا، کیونکہ رشتہ اور آپ کا نکاح ہونا یہ تو آپ کی ڈیسٹنی ہے، قسمت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا رشتہ کب ہونا ہے. کئی میرے پاس ایسے بھی کلائنٹس ہیں جو کافی سال سے ہیں، حالانکہ اگر ہم دیکھا جائے ظاہری طور پہ کرائٹیریا دیکھا جائے، نہ خوبصورتی کی کمی ہے، نہ اسٹیٹس کی کمی ہے، نہ ایجوکیشن کی کمی ہے، لیکن پھر بھی اللہ کی طرف سے رشتہ نہیں ہو رہا. اس میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. نہیں بھائی، لوگوں کی ڈیمانڈس، لڑکے والوں کی ڈیمانڈس، تھوڑی سی ایج اوور ایج بچی ہو جائے تو اگر کوئی 40-45 کا بھی ہوگا تو وہ ہمیں کہے گا کہ 30 سال سے نیچے ہی مجھے لڑکی ملے، کیونکہ بہت سے ایشوز آ جاتے ہیں آج کل شادیوں کے بعد. کوئی لمٹ نہیں ہے ہونے کو، پہلے رشتے پہ بات ڈن ہو جائے. اچھا، رجسٹریشن پہ بھی کوئی فیس لیتی ہیں؟ رجسٹریشن ہوتی ہی فیس ہے. اوکے. رجسٹریشن فیس لی جاتی ہے، ایک منیمم اماؤنٹ ہوتی ہے جو ہم چارج کرتے ہیں ان کو سروسز پرووائڈ کرنے کے، رشتہ دکھانے کے، رشتہ بتانے کے، اور ویلڈ ٹل 1 year. اس 1 سال کے اندر ہم ان کو سروسز دیتے ہیں، اور اگر رشتہ ہو جائے ویل اینڈ گڈ. اس کے بعد ایک فائنل فیس چارج کرتے ہیں، اور اگر نہیں ہوتا تو پھر بھی میں اکثر ویسے سال کے بعد نہیں لیتی، دکھاتی رہتی ہوں. میرے کئی کلائنٹس کافی سالوں سے میرے ساتھ جڑے ہیں، اور الحمدللہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کا فون اٹینڈ نہ کیا ہو یا ان کی کال بیک نہ کی ہو. کن لڑکیوں کے رشتے ڈھونڈنے میں پرابلم آتی ہیں؟ کون سی ہوتی ہیں؟ کالی لڑکیاں ہوتی ہیں، اوور ایج ہوتی ہیں، غریب ہوتی ہیں، کہاں مسائل آتے ہیں؟ ساری باتیں قسمت پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. نہیں، وہ تو اپنی جگہ پہ. کالیوں کے بھی رشتے ہو جاتے ہیں، ہونے پہ آئیں تو کالیوں کے بھی رشتے ہو جاتے ہیں، ایوریج شکل و صورت کی بچیوں کے رشتے بھی ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی اڑ جائیں تو پھر حسین سے حسین بچی بھی اڑ جاتی ہے. یہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ پرابلم کس میں آتی ہے، پرابلمس ہر جگہ پہ آ سکتی ہے. آ سکتے ہیں، لیکن یہ آپ نے ابھی چونکہ بات کی کہ آج کل تھوڑا سا جو میں مسئلہ شارٹ ہائٹ، اس کا بہت مسئلہ آ رہا ہے. جی، وہ کتنے میں آپ بریکٹ میں دیکھتی ہیں شپ؟ 5 فٹ سے کم؟ 5 فٹ نہیں، 5 feet 5.2 تک یہ ذرا شارٹ میں آتی ہے، 5'3" اینڈ آنورڈ پھر ذرا نارمل ہائٹ میں، اور 5'7" 5'6" یہ اچھی ہائٹ میں آ جاتی ہے. اور لمبی لڑکی کے رشتے میں بھی پرابلم آتی ہے اگر ہائٹ زیادہ ہو، لڑکے شارٹ، ظاہر ہے زیادہ لمبی کا پرابلم ہے. 5'8" ہو، 5'10" ہو، 5'10" 6 feet بھی ہم لوگوں نے رشتے دیکھے ہیں لڑکیوں کے، اور ان میں واقعی پرابلم آتی ہے. پھر وہ اپنے سے بھی اونچا چاہ رہی ہوتی ہیں، ظاہر ہے. ہاں، تو اس میں پرابلم آتی ہے. ہاں. اچھا، ایک چیز اور بڑی جو دیکھا گیا ہے کہ اکثر جو دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، جی، خواتین بھی کرنا چاہتی ہیں، اور ان کے ساتھ خدا نخواستہ کو پرابلم ہو جائے، اور جو مرد ہیں، میل ہیں، ان کو بھی دوسرے رشتے ظاہر چاہیے ہوتے ہیں جن کے ساتھ کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جائے، تو وہ ان کی ڈیمانڈس کیا ہوتی ہیں؟ وہ بھی رشتے آسانی سے مل جاتے ہیں؟ آپ بات کر رہے ہیں کہ اگر کسی کی ڈیورس، ہاں، سیکنڈ میرج والی. سیکنڈ میرج ایک بیوی کے ہوتے ہوئے بھی سیکنڈ میرج ہوتی ہے. میں اس لیے اتنے معصوم نہ بنے. اچھا اچھا، نہیں وہ چلے کرتے ہیں شادی، سیکنڈ میرج تو ہوتی ہے نا بیوی کے ہوتے ہوئے سیکنڈ میرج. نہیں، وہ تو زیادہ تر خود ہی ڈھونڈ کے کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ تو کنسلٹنٹ کو نہیں کہتے. نہیں آتے. ہاں بالکل آتے ہیں. جو خود کر لیتے ہیں نا ایک بیوی کے ہوتے ہوئے، وہ تو ان کی پسند کہیں آ گئی اور انہوں نے اس پسند کی وجہ سے شادی کر لی. اس میں مڈل کلاس بھی آ جاتا ہے، لوور کلاس بھی آ جاتا ہے، ہائی ایلیٹ کلاس بھی آ جاتے ہیں، سارے آ جاتے ہیں. جب پسند آ گئی تو پھر انہوں نے نہیں دیکھنا کہ میری بیوی اور میرے بچے ہیں. پہلے سے میرج بیورو کے پاس جو آتے ہیں نا دوسری شادی کرنے کے لیے، وہ نئے نئے امیر ہوئے ہوتے ہیں زیادہ تر. اچھا، رج کے ہوتے ہیں تھوڑا سا، جنہوں کو کڑی آپ نہیں پھنس دی. اچھا، ہاں، جن کے پاس ذرا پیسہ آ گیا ہوتا ہے لیکن سمجھ نہیں آتا، تھوڑا ڈر رہے ہوتے ہیں کسی کو اپروچ کرتے ہوئے، تو پھر وہ ہمارے پاس آتے ہیں کہ جی میرے پاس سب کچھ ہے، میں افورڈ کر سکتا ہوں، تو مجھے دوسری شادی کرنی ہے. نہیں، آپ کو اخلاقی لحاظ سے برا نہیں لگتا کہ میں کیوں، آپ کی بیوی موجود ہے تو میں کیوں آپ کی دوسری شادی کراؤں؟ آپ اپنی بیوی سے اجازت لیں. آپ کہتی ہیں پہلے اجازت لے کے آئیں؟ نہیں، میں بالکل نہیں کہتی. کیوں؟ آپ یہ پھر غلط نہیں کرتی؟ نہیں بھائی، اجازت کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، دوسری کو جس سے کر رہے ہیں اس کو ضرور بتائیں کہ میری پہلے سے شادی ہے،
میرے پہلے سے بچے ہیں تو میں دوسری شادی کرنا چاہ رہا ہوں. نہیں, آپ ایک سوتن لے کے آ رہی ہیں ایک عورت پہ, تو وہ اخلاقی لحاظ سے بری بات نہیں ہے؟ بری تو ہے, لیکن پھر کیا کریں, کلائنٹ تو ڈیل کرنا ہی پڑتا ہے نا. اچھا, لیکن اس میں نہیں بھائی, یہ ہوتا ہے کہ یہ جو دوسری شادی کرنے کے لیے بھی آتے ہیں نا, کہتے تو یہ کہ ہم کسی کا سہارا بن جائیں, کوئی ہمیں ثواب مل جائے. اچھا, ان کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے, ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے, کیسی بیوی چاہیے؟ خوبصورت چاہیے ہوتی ہے. اور موسٹلی جو ہمارے پاس آتے ہیں نا کلائنٹ دوسری شادی کے لیے, ان کا یہ ہوتا ہے کہ میری پہلی بیوی بچوں میں بزی ہے, میرا کاروبار ہے, مجھے ٹورز کرنے پڑتے ہیں, مجھے کوئی ایسی لڑکی سے یا عورت سے شادی کروا دے جو تھوڑی سی ماڈرن ہو, اسٹائلش ہو, ذرا میرے ساتھ گھوم پھر سکے, ذرا میرے ساتھ کمپنی دے مجھے. تو اس وجہ سے موسٹلی. آپ نے کروائی شادیاں ایسی؟ جی. اچھا, تو پھر ان کے گھر والے مان جاتے ہیں, جن کی اب وہ لڑکی کے گھر والے مان جاتے ہیں کہ یہ دوسری شادی ہے, ان کو مطلب پرابلم نہیں کوئی؟ دیکھیں, ہمارے اور آپ کے جیسے جو فیملیز ہوتی ہیں وہ کبھی بھی اپنی بیٹی کو دوسری جگہ پہ نہیں دیں گے کہ کسی کی سوکن بن کے ہماری بیٹی جائے. حالانکہ اگر ہم اپنا دین دیکھیں, مذہب دیکھیں, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, کوئی برائی نہیں ہے. لیکن ہمارا معاشرہ چونکہ ہندوؤں سے زیادہ متاثر ہے اور اس چیز کو برا سمجھا جاتا ہے, اور ویسے بھی کوئی عورت برداشت نہیں کرتی کہ اس کا ہسبینڈ دوسری شادی کرے. بڑا مشکل اور بڑے دل گردے جگرے کا کام ہے, ایون آدمی کے لیے بھی. جی بالکل ایسے شادی کرنا, معاشرے کو فیس کرنا دوسری شادی کے بعد, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اب ان کی ڈیمانڈ وہی, بچی والے نہیں مانتے. بہت زیادہ جو بچے انڈیپینڈنٹ ہو جائیں, یا پھر کوئی وڈو ہے, کوئی ڈیورسڈ ہے, بہت ہی کم ریشو ہوتی ہے جو ایک بیوی کے ہوتے ہوئے دوسری شادی کرنے پہ تیار ہوں لڑکیاں. اس میں میں نے جو میرے ایکسپیرینس ہے اس میں میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت لو لیول پہ ہوں گی, غربت کی وجہ سے, جن کے خواب بڑے اونچے ہوتے ہیں اور جن کو پیسوں کا ہمیں پیسہ مل جائے, ان میں سے کوئی لڑکیاں تیار ہو جاتی ہیں. یونیورسٹی کالجز کی لڑکیاں بھی انڈیپینڈنٹلی تیار ہو جاتی ہیں. وہ نہیں بھائی, میرج بیورو کے تھرو تو نہیں ہوتا ہوگا, وہ تو خود ہی کسی کے ساتھ اگر کوئی بات چیت ہو جائے تو. اچھا, آپ جو بیرون ملک لوگ ہیں وہاں سے بھی رشتے کے لیے آتی ہیں ڈیمانڈ, ان کو بھی آپ؟ جی میں بالکل ڈیل کرتی ہوں. ابراڈ کے میرے موسٹلی کلائنٹس ابراڈ سے ہیں اور میں ان کو ڈیل کرتی ہوں. لیکن اب تھوڑا ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کا کرائٹیریا اس لحاظ سے چینج ہو گیا ہے, کیونکہ پالیسیز باہر والوں کی چینج ہو گئی ہے, یو ایس اے, یو کے, امریکہ, تو پھر ان کی پریفرنس یہ ہوتی ہے کہ ہمیں وہیں سے رشتہ دکھائیں. اچھا, وہیں سے رشتہ. پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ انہوں نے وہاں جا کے, جو بھی باہر گیا اس نے وہاں گیا, شادی کر لی, پیپر میرج, ہاں وہ پیپر میرج کر لی, یا ایون کہ ڈائیورس ہو گئی, علیحدگی ہوگی ان کی, تو پھر ان کو یاد آتا ہے کہ ہم نے پاکستان جانا ہے, یہاں سے لڑکی سے شادی کرنی ہے, کر کے لے جانی. زیادہ تر یہی مسئلے نہیں ہوتے؟ نہیں, فرسٹ میرج بھی ہوتے ہیں بچے زیادہ تر. یہ تو آپ ان کی بات کر رہے ہیں جو یہاں سے گئے ہیں, کچھ وہاں کے بورن اور براٹ اپ وہاں کا ہوتا ہے. وہ فیملیز چاہ رہی ہوتی ہے کہ ہمارے بچے, کیونکہ ان کا مینٹل لیول کمپیٹیبلٹی پاکستان بچوں سے بالکل نہیں ملتی, تو پھر وہ پاکستان میں شادی کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں, اب نہیں, اب یہ ریشو کافی کم ہو چکا. کیونکہ پہلے ہوتے تھے نا کہ ہمارے بچے ادھر, ہم چاہتے ہیں کہ بچیاں رشتے پاکستان میں آنا جانا لگا رہے. آپ نے بچہ تو ادھر سے پیدا کیا, پالا بھی ادھر, ماحول بھی ان کو دیا, اب رشتہ آپ پاکستان سے چاہ رہے ہیں. جی, یہ میرا خیال ہے ہماری اس جنریشن میں اب یہ چیز آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے اور کمپلیٹ ختم ہو جائے گی. کہ ذات برادری کو رشتہ کرتے ہوئے لوگ مد نظر رکھتے ہیں, لوگ کچھ ہوتے ہیں کنڈیشنز کہ نہیں ساڈی اسی جٹاں تے جٹاں جی رشتہ کرنا, رانیاں تے رانیاں جی رشتہ کرنا. ہاں, یہ ہر کاسٹ کی پریفرنس ہوتی ہے کہ سب سے پہلے کہ ہماری اپنی ہی ذات میں رشتہ ہو. رانا ہے, راجپوت ہے تو راجپوتوں میں ہو, سید ہے. سادات میں زیادہ تر مسئلہ ہوتا ہے کہ ہم سید کے باہر نہیں کرتے, لیکن پھر بھی کچھ لوگ اب کرنا شروع ہوئے ہیں. لیکن ابھی بھی میرے پاس ایک کلائنٹ ہے, ڈاکٹر ہے, پڑھنے گئی ہے, باہر پڑھنے گئی ہے, سید ہے, اتنی اچھی ویل ایجوکیٹڈ فیملی سے بھی ان کا یہی ہے کہ فیملی پریشر بہت زیادہ, ہم سید کے باہر نہیں کر سکتے. اچھا ٹھیک ہے, لڑکی میں کوئی کمی. لیکن زیادہ تر جیسے آج سے اگر ہم 10-20 سال 50 سال پہلے دیکھیں تو وہاں تو بالکل ہی نہیں تھا نا, بالکل ہی تصور ہی نہیں ہوتا تھا کہ آپ ذات برادری کے باہر رشتہ کریں. بالکل نہیں تھا. تو آج کچھ ماحول چینج نہیں ہوا؟ ہاں جی, کافی حد تک چینج ہو گیا, لیکن ابھی بھی کچھ لوگ کافی اسٹرکٹ ہے. جیسے کہ راجپوت فیملی ہے, میرے کلائنٹ ہے وہ رانا ہیں, بڑے اچھے میرے آپ کی طرح وہ بھائی ہیں. تو وہ جب میں ان کی بہن بھائی کا رشتہ کروانے لگی تو انہوں نے مجھے کہا کہ نانی بھی راجپوت ہوئے تو دادی بھی راجپوت ہوئے.
नजीब यानी अल तरफैन। जी जी, नानी दादियाँ पीछे से सारा खानदान राजपूत चला, हमने इसके अलावा नहीं करना। नहीं, ये ना उनको मिलावट नहीं होनी चाहिए, मिलावट नहीं होनी चाहिए। हाँ जी, इसी तरह सबकी प्रेफरेंस यही होती तो है। राजपूत बाहर क्यों नहीं करते रिश्ता? आई डोंट नो, अपने आप आपने को कभी ज़्यादा पूछा secure- उनसे कि क्यों नहीं है, लड़का पढ़ा लिखा हो, ये हो, हाँ, लड़की हो? नहीं, पता नहीं क्यों ज़ात बरादरी में फंसे हुए हैं लोग। कौन सी बरादरी में लोग कहते हैं कि जी इस बरादरी में रिश्ता ना ही लब्बे ते खैर है, असी नहीं करना? अच्छा, मेरी अपने करियर में जब मैंने स्टार्ट किया था काम, तो एक अंकल थे, बड़े अच्छे नाइस डॉक्टर, उनका बेटा था। तो हमारे नेबर्स में एक बच्चे का मैंने रिश्ता करवाया था। तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटे, इस दुनिया में 2 ही ज़ातें हैं। मैंने पूछा जी कौन सी? कहते एक अराई, एक नॉन अराई, दूसरे मुतासरीन अराई। अच्छा ठीक। मैं उस वक्त तो मैंने उनकी बात को इतना सीरियस नहीं लिया, लेकिन फिर जैसे जैसे मैं काम मेरा बढ़ता गया, लोगों के साथ इंटरेक्शन ज़्यादा होता गया, तो फिर यही पता चला कि एनी कास्ट अदर देन अराई, एनी कास्ट अदर देन अराई मोस्टली। क्यों? आई डोंट नो। आपने कभी पूछा क्यों? नहीं, उनका बस ये कि हमारे साथ उनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। इवन मैं समझती थी कि शायद ये जो बड़े हमारी उम्र के लोग हैं, इनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। एक फैमिली मुझे मिली, कहती मेरे बच्चों का भी एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा, उनके स्कूल यूनिवर्सिटी में जो अराई है, तो वो उनसे भी उनका कोई मसला हुआ है। तो वो कहते हैं ममा, मैंने इतना आला रिश्ता अराइयों का बताया, उनका ममा नो टू अराई। फिर आप अच्छा इसको इस तरफ ले आए। अगर राई कोई कहे कि रिश्ता हमने कहीं और, वो कर लेते हैं? फिर अराई कहते हैं ऐसी राइयाँ तो बाहर नहीं करना। अच्छा, राई भी राइयों से बाहर नहीं करते? करते हैं, लेकिन उनकी प्रेफरेंस ज़्यादा अराई ही होती है, और लाहौर में बहुत ज़्यादा अराई हैं। हाँ, लेकिन हमने देखा अपने इर्द गिर्द बहुत सारे राइयों ने दूसरे घरों में लड़कियों के रिश्ते भी हुए, लड़कों के भी हुए हैं, लेकिन प्रेफरेंस वही बात कि अपनी कास्ट प्रेफरेंस होती है। लेकिन अराई, राजपूत इन और सादात, इनमें थोड़ी ज़्यादा है। यानी अगर मैं राई, राजपूत और सादात ये कहते हैं कि हमने बरादरी से बाहर रिश्ता नहीं, मोस्टली ये आपका एक्सपीरियंस ये कह रहे हैं? जी। अच्छा, तो फिर आप कभी ऐसा हुआ कि राइयों के घरों में रिश्ता कराने गए तो आपने जाके देखा उनका रहन सहन और दूसरा राजपूत, क्या डिफरेंस नजर आता है? जो लोग जो करते हैं कि बरादरियों में भी घर के रहन सहन में कोई फर्क होता है? डिपेंड करता है। एक अराई DHA में भी रह रहा होगा, एक अराई टाउनशिप में भी रह रहा होगा, वो फर्क आ जाता है। आपका बिजनेस, आपका लाइफस्टाइल, वो एरिया वाइज और बैकग्राउंड आपका क्या है, उससे डिफरेंस आ जाता है। अब एलीट क्लास में मेरे एक हैं क्लाइंट हैं, लेकिन उनका बिल्कुल गांव वाला माहौल है, पैसा वैसा है बहुत है, लेकिन माहौल गांव वाला है। इसी तरह अगर कोई अराई DHA में रह रहा है तो माशाल्लाह से क्या बात है, उनकी ज़बरदस्त उनका लाइफस्टाइल, और बच्चे एजुकेटेड, वेल ग्रूम्ड और फॉरेन क्वालिफाइड। ये हम कुछ नहीं कह सकते कि अगर कोई अराई है तो वो बिल्कुल पेंडू होगा, या कोई राजपूत है तो बड़ा हाई एलीट क्लास होगा, ये कुछ नहीं कहा जा सकता। आजकल के दौर में ये होता है कि लड़की वाले या लड़के को साथ लेके चले जाते हैं और आपस में उनके कहते हैं गपशप लगा, जो फिल्मों में हम देखते हैं। रियल लाइफ में भी ऐसा होता है? हाँ जी, लड़कों का बल्कि हम लोग खुद ही कह देते हैं कि आप प्लीज़ जा रहे हैं तो लड़के को साथ ही एक ही दफ़ा लेके चले जाएं, और ताकि एक ही दफ़ा पता चल जाए, वरना 3 स्टेप्स में मीटिंग हो जाती है। पहले लड़के वाले जाते हैं, फिर लड़की वाले लड़का देखने जाते हैं, अगर बात बन जाए तो फिर बच्चों को मिलवाते हैं। तो हम लोगों की कोशिश होती है कि एक ही दफ़ा एक ही जगह पे आप देख लें ताकि टाइम वेस्ट ना हो। और लड़की लड़का भी मुलाकात हो जाती है? हाँ जी बिल्कुल। आप कहते हैं देख लें, गपशप लगा लें, क्योंकि फिल्मों में तो हमें नजर आता है, हम कहते जाएं जी गपशप लगा लें, गपशप लगा लें, हो जाता है समटाइम्स। अच्छा, बहुत ज़्यादा नहीं, लोग वो उस तरह नहीं करते, माइंड नहीं हम करते? नहीं, तीसरी मीटिंग में तो बिल्कुल माइंड नहीं करते, क्योंकि बातचीत करनी भी चाहिए। और करीब करीब जब जाहिर है पहुंच जाते। जी। अच्छा, ये हुआ कभी कि रिश्ता करीब पहुंच गया तो पता चला कि जी फूफी ने किरदार अदा कर दिया, खाला ने कह दिया हमें पसंद नहीं? पहले तो ये बहुत होता है कि जी लड़का सब घर वालों को पसंद आ गया या लड़की पसंद आ गई, लेकिन जी फूफी आई उसने कहा जी पसंद नहीं है। ये रिसेंट ही हुआ है बल्कि मेरे क्लाइंट्स के साथ तो नहीं हुआ, बल्कि मेरे सुनने में आया। हालांकि घर ना फूफी ने रहना है ना खाला ने रहना है, जी जी जी, लेकिन वो आके वो टांग अड़ा देते हैं। अच्छा, हुआ क्या था ये बताइए? अच्छा, हुआ ये है कि रिश्ता हुआ था बच्ची का एक जगह पे, फूफी ने अब आके पंगा डाल दिया कि तो रिश्ता सी लेना है, ये तो हमने ही रिश्ता करना है। वो उन्होंने वो पिट पुआड़े जिसको कहते हैं डाले, आखिर वो रिश्ता तुड़वा के अपने बेटे के साथ करवा ही लिया। अच्छा, तो पहले क्यों नहीं याद था? हाँ, पहले भी याद था, लेकिन ये फैमिली करना नहीं चाह रही थी।
تو آپ کو فیس ملی؟ آپ نے تو اپنا کام نہیں میرے کلائنٹ نہیں, میں آپ کو ویسے ہی بتا رہی ہوں. اچھا آپ کے کلائنٹ نہیں تھے جی. جو اس طرح کا کوئی معاملہ آ جاتا ہے. اچھا اب یہ آپ کہہ رہے ہیں نا پھوپھی خالہ, یہ والی چیز ختم ہو گئی ہے, اب نہیں پوچھتے, اب نہیں پھوپھی خالہ نہیں, اپنا فیصلہ خود کرنا ہے پیرنٹس نے اور بچوں نے. اب وہ انوالومنٹ پہلے ہوتا تھا نا, ہاں ہم دیکھتے تھے کہ جتنے رشتے کو کرنے جاتے تھے تو اسپیشلٹی یہ ہوتی ہے, اسپیشلی ہم کیا کہتے تھے کہ چاچے کو ساتھ لے کے جانا ہے, خالہ کو ساتھ لے کے جانا ہے, پھوپھی کو ساتھ لے کے جانا ہے, یہ 3-4 لوگ ہم ساتھ لے کے جاتے تھے. نہیں جی, اب تو لوگ رشتہ کرنے کے بعد بتاتے ہیں کہ ہم نے رشتہ کر لیا. ہاں اب وہ والا سین نہیں رہا. نہیں اس کا فائدہ ہے نقصان ہوا؟ اس کا فائدہ بھی کہہ سکتے ہیں اور نقصان بھی کہہ سکتے ہیں. نقصان یہ ہوتا ہے کہ اب ہم لوگ نا تھوڑے زیادہ پرائیویسی اور اس طرح کے کانشیس ہو گئے کہ ہمارے گھر کی بات بالکل بھی باہر نہ نکلے, یا پھر لوگوں کے رویے آپس میں اس طرح سے وہ پیار محبت اور سنسیریٹی نہیں رہی کہ ہم کسی کو انوالو کریں اپنی فیملی کے میٹرز میں. حالانکہ اچھا لگتا ہے کہ خالہ جائے, پھپھو جائے, ساتھ جائیں, مل کے رشتہ کریں, کوئی مشورہ اچھا دے دیتا ہے تو اچھا جج کر لیتا ہے. اچھا مجھے یہ بات بتائیے گا, یہ آپ کی بات سے ایک بڑی زبردست بات میرے ذہن میں آئی کہ لوگ جو پرانے زمانے میں جو لوگ ہوتے تھے نا وہ کہتے تھے کہ یار اگر لڑکے کا سلوک ہے تو ان کا اپنے ان کی ماں کا اپنے چچاؤں کے ساتھ کیسا سلوک ہے, آپ کے ان کی پھوپھی کے ساتھ کیسا سلوک ہے, اس کا گھر کا اوور آل اپنے ارد گرد رشتے داروں سے میل جول کیسا ہے, بالکل, تو اس سے وہ جج کرتے تھے. تو ابھی بھی لوگ جج کرتے ہیں ایسا؟ ابھی تو آپ کہہ رہی ہیں بتاتے ہی نہیں ہیں. اب تو بتاتے ہی نہیں ہے نا, وہی بات بہت کم رہ گیا, بہت ہی رہ گیا. کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو کسی نے کہا کہ یہ ساتھ لے کے جانا ہے, بات فائنل ہونے لگی, ان کو کہیں اپنے کسی رشتہ دار کو بھی ساتھ لے کے آئیں کہ نہیں لوگ دونوں طرف سے کوئی نہیں پسند کرتا, بس ٹھیک ہے کوئی بھی نہیں کہتا, اب نہیں کہتا, بس جس کو لانا ہے اپنی مرضی سے لے جائیں گے, نہیں لے کے جانا تو کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہا ہوتا کہ اپنے رشتہ داروں کو لے کے آئیں. آپ 15 سال سے یہ کام کر رہی ہیں, تو 15 سال پہلے اور آج کے حالات میں کتنا فرق آپ کو نظر آیا کہ 15 سال جو ریکوائرمنٹ یا ڈیمانڈس تھی اور آج کی وہی ہیں, یہ چینج ہو گئی؟ جتنا نہیں بھائی ڈیجیٹل دور ہو گیا, جتنا آن لائن کام ہو گیا ہے, اس میں ہمارے پاس آپشنس تو بہت زیادہ ہو گئی ہیں. نہیں میں قدروں کے حوالے سے میں پوچھ رہا ہوں, یہ نہیں کہ لوگوں کی فیملیز کی ریکوائرمنٹ کے حوالے سے, فیملی کی ڈیمانڈز کے حوالے سے. میرا خیال ہے کہ 15 سال سے بھی اگر آپ زیادہ پیچھے چلے جائیں تو اس وقت آپ 25-30 سال پہلے آپ کہہ سکتے ہیں پھر بھی کچھ قدریں تھیں, دیکھا جاتا تھا فیملی خاندان, لیکن اب اس طرح سے نہیں ہے. اب جسٹ ایک بنیادی چیزیں کہ لڑکا کیا کما رہا ہے, لڑکی خوبصورت ہے, ایجوکیٹڈ ہے, پیچھے خاندانوں سے کوئی میل ملاپ نہیں ہے, بس رشتہ ہو گیا فیملی کو بتا دیا. یہ ابھی ایک بات بتائیے کہ ابھی جتنا سب آپ کی کہہ لیں کہ جو نئی جنریشن ہے اپنی پسند کے علاوہ وہ بات کرنا پسند نہیں کرتے, اپنی پسند کے علاوہ وہ شادی کرنا پسند نہیں کرتے, تو آپ لوگوں کا جو یہ میرج کنسلٹنسی والا کام ہے یہ کم نہیں ہونا چاہیے پھر؟ موسٹلی تو نہیں بھائی, آج کل کے زمانے میں بچے اپنی پسند سے ہی کر لیتے ہیں, لیکن پھر بھی کچھ بچے رہ جاتے ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, اوور ایج ہو جاتے ہیں بچے, کوئی ایوریج شکل و صورت کے ہو جاتے ہیں. آن لائن جو ڈیجیٹل ایپس آ گئی اس کی وجہ سے تو ہم نے بہت ساری ایپس ہیں, بہت ساری ایڈورٹیزمنٹ دیکھی ہیں, بہت سارے میچ میکرس کے, تو ان سے جو رشتہ وہ لوگ اپنا پروفائل ڈالتے ہیں ان سے بھی میچ میکنگ ہوتی ہے, اس میں اور آپ لوگوں میں کیا فرق ہے؟ اس سے زیادہ آسانی نہیں لوگوں کو آگے؟ دیکھیں نہیں بھائی, ہم لوگ پرائیویسی کا خیال کرتے ہیں. اچھا وہاں پرائیویسی نہیں, وہاں پہ پرائیویسی نہیں ہے, کوئی بھی آپ کو کانٹیکٹ کر سکتا ہے. اور بڑے حادثات سننے میں آئے ہیں اس حوالے سے کہ بچی کو فیملی کو اپروچ کیا اور ایک نظر انہوں نے کہا جی میں والدہ ہوں اور میں بچی کو ایک نظر دیکھنا چاہتی ہوں, اور وہاں سے بچی کو اغوا کر لیا, اور اس طرح کے کافی انسیڈنٹس سننے میں آئے ہیں. اور پھر بھی یہ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی پراپر سائٹس ہوتی ہیں کہ جہاں سے رشتے کروائے جائیں. ہوئے بھی ہوں گے لوگوں کے, لیکن ہم لوگ مکمل رازداری کے ساتھ پرائیویسی کے ساتھ کام کرتے ہیں. ہم لوگ سوشل میڈیا پہ کسی کی پکچر, کسی کا پروفائل اپلوڈ نہیں کرتے. اچھا آپ کا جو میں دیکھ رہا تھا پروفائل, آپ نے اپنی جو ایک آن لائن بنائی ہوئی ہے ڈائریکٹری بھی ہے, تو اس میں آپ کے صرف کنسلٹنٹس ہی ہیں, وہ عام پبلک نہیں ہے اس میں؟ نہیں بالکل نہیں, پبلک نہیں ہے. ہم لوگوں نے ایک پورٹل جو بنایا ہوا ہے, اور اس میں اوتھینٹک ہیں, ریلائبل اور ایکسپیرینسڈ میچ میکر ہیں جو اپنے سارے رشتے وہاں پہ اپلوڈ کرتے ہیں, اور 1 کلک کے اوپر ہم وہاں سے میچ نکال لیتے ہیں. ابھی اے آئی کا دور آ گیا, آپ اس کے لیے بھی بالکل اے آئی بھی ہم لوگوں نے لانچ کر دیا. اب انشاءاللہ
فائنڈ میچ کا جسٹ ایک بٹن دبانا ہے اور رشتہ پراپر رشتہ کمپیٹیبل رشتہ ہمارے فیڈ میں آ جائے گا اور ہم لوگ اپنے کلائنٹس کو سیٹسفائی کر سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس رشتے ہیں آپ کے مطابق، ان میں سے جو آپ کو پسند ہے ہمیں بتائیں۔ اچھا، آپ کی کسی کی آپ نے شادی کروا دی ہو، میچ میکنگ ہو گئی، شادی بھی ہوگی، تو کسی نے خوش ہو کے آپ کو کیا بڑے سے بڑا گفٹ دیا؟ شادی ہونے کے بعد لوگ بدل جاتے ہیں، اچھا، وہ چیز نہیں رہتی۔ شادی ہونے سے پہلے، رشتہ ہونے سے پہلے موسٹلی لوگ کہتے ہیں ہم آپ کو خوش کریں گے ہم آپ کو خوش کریں گے، لیکن جب وہ لطیفہ سنا دیتے ہیں بعد میں آپ خوش ہو جاتی ہے سم ٹائمس کہہ سکتے ہیں، لیکن لوگ اپنی فیس پراپر دے دیں ہمارے لیے وہی بہت ہوتا ہے نا، کوئی اچھے لوگ بھی ہو، میں آئی واز جسٹ آسکنگ فار سیک آف نالج کی، ہوتا ہے نا کوئی سخی بندہ، اس نے کہا جی کہ یہ لیں جی آپ کو سونے کا سیٹ دے دیا، گھڑی گفٹ کر دی، سوٹ دے دیا، وہ پرانے زمانے میں تو دیتے ہوتے تھے نا۔ نہیں نہیں جی، سخی بس اپنی شادیوں کے فنکشنز کے لیے ہوتے ہیں، لوگ میچ میکر کو دینے کے لیے سخی نہیں ہوتے۔ یہ تو بڑی بڑی بات، اسی تو پھر وچولنے بھی نہ رہے، اچھا وہ وچولنے والوں کی تو زیادہ عزت ہوتی تھی، کہہ سکتے کھانا شانا تو اچھا کھلاتے ہیں نا، ہاں شادیوں پہ انوائٹ کر لیتے، کچھ لوگ وہ بھی نہیں کرتے۔ اچھا بعد میں نہیں کرتے۔ اچھا جب خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم ہو جائے پھر آپ کو کہتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط رشتہ دیا تھا؟ نہیں، ہم گارنٹی تو کسی کی دے نہیں نہ رہے، ہم لوگ ان کو ٹائم دیتے ہیں کہ آپ لوگ خود انویسٹیگیٹ کریں۔ اچھا، ہاں صحیح گائیڈنس ضرور دیتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ لوگ چیک کر لیں، بلکہ آپ کے توسط سے میں لوگوں کو کہوں گی کہ تھوڑا سا اس بات پہ بھی نظر رکھیں کہ اگر کوئی فیملی آپ کو بہت اچھی لگ رہی ہے، بہت ہی اچھے اخلاق کے ہیں، بڑا اچھا ایٹیچیوڈ ہے، رویہ، تو پھر بھی ذرا تھوڑا سا ڈر جائیں کہ چکر کیا ہے۔ اچھا ایک بات لاسٹ، اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ کوئی آپ نے میسج دے جو لوگوں کو اپنی رجسٹریشن کروانے، بچی یا بچے کا رشتہ کروانے کے لیے کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے، رشتہ کرنے کے لیے کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ پہلے سے چیک کر لیں تو آپ کو بعد میں پریشانی نہیں ہوتی؟ نہیں بھائی، اس میں پہلے تو میں پیرنٹس کو ریکویسٹ کروں گی کہ اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں اور خود بھی اس بات پہ آئیں کہ ہر چیز نہیں ملتی، زبردست، ہر چیز آپ کو نہیں ملے گی۔ پرفیکٹ ذات یا جو مکمل ذات ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ ہر کسی میں کوئی کمی، کوئی کوتاہی، کوئی نہ کوئی چیز ضرور ہوگی۔ تو اگر آپ کی بچی یا بچے کی اوور ایج ہو رہی ہے صرف اس وجہ سے کہ آپ کی ڈیمانڈز پوری نہیں ہو رہی اور کوئی بچہ یا بچی آپ کی ریکوائرمنٹ پہ پورا نہیں اتر رہا، تو آپ اپنے بچے کا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ کچھ بچیاں ہمارے پاس ایسی آتی ہیں جو کہتی جی ہم نے کیریئر بنانا ہے، کیریئر اورینٹیڈ ہوتی ہیں اور ان کا یہ ہوتا ہے کہ ابھی ہم نے شادی نہیں کرنی۔ میں ان بچیوں کو کہتی ہوں الٹیمیٹلی بیٹے آپ نے پڑھنے کے بعد بھی تو شادی ہی کرنی ہے، وائی ناٹ آن رائٹ ٹائم؟ ٹھیک ہے، صحیح ٹائم پہ کیوں نہیں آپ شادی کریں، آپ پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے؟ ہر چیز آپ کو نہیں ملے گی، آپ کمپرومائز کرنا سیکھیں، صبر کے ساتھ کام لیں اور دعا کریں اچھے رشتے کے لیے۔ استخارہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے، آپ استخارہ کریں۔ میں بچیوں اور بچوں کو کہوں گی کہ تہجد میں اپنے لیے اچھے زوج کی دعا کریں، انشاءاللہ جیسا آپ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو ویسا زوج دے گا۔ تہجد میں دعا کریں، بالکل کریں۔ اور ایک پھر میرے ذہن میں ایک چیز آ گئی کہ آج کل تھوڑی سی لڑکی موٹی ہو، تھوڑی سی فربہ مائل ہو تو اس کے لیے بڑے مسائل ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ۔ تو آپ کے لیے بھی، آپ کے سامنے بھی ایسے ایکسپیرینسز آتے ہیں؟ بہت زیادہ آتے ہیں، تھوڑی سی بھی بچی ہیلدی ہو تو رشتہ کرنے میں بہت پرابلم آتی ہے ان کو پرفیکٹ، کیونکہ سوشل میڈیا میں اتنا یہ جو ہم لوگوں کی یہ ماڈلز تو چھوڑ دیں، ماڈلنگ تو بڑی دیر سے ہوگی، یہ جو ولاگنگ کر رہی ہیں بچیاں آج کل اور بڑی خوبصورت اور بڑا اچھا میک اپ اور یہ وہ، ان کو دیکھ کے لڑکوں کا مائنڈ سیٹ اپ چینج ہو چکا ہے، مائنڈ سیٹ جو ان کا چینج ہو چکا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں ایسی ہی خوبصورت، ایسی ہی سلم لڑکی چاہیے، ایون ماؤں کا۔ لیکن میں بچیوں کو بھی کہوں گی کہ بیٹے خود کو مینٹین کرو، جب تک شادی نہیں ہو جاتی کم از کم تب تک خود کو مینٹین رکھو، اور کوئی مشکل نہیں ہے کرنا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا پرفیکٹ میچ دے اور ان بچیوں کی شادی کروائے، ان بچوں کی شادی کروائے جو رشتے کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔